उन लोगों ने मेरी ज़िंदगी अजीरन कर दी थी और इनका कुछ नहीं जाता, कहीं भी तंग करने पहुंच जाते हैं। पठानों से बड़ा टब्बर है इनका। ये तो हमारे तुम्हारे पंखे की आवाज़ कम होती है। उस जालिम ने अपने घर में कोई बाबा आदम के ज़माने का पंखा रखा हुआ है। पुत्र, वो बिजली नहीं चमक रही थी, खुदा बख्श वेल्डिंग कर रहा था। ये मेरा और उनका मामला है, तू मामा लगता है इस बात का। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट मुबशर वासिल और आप देख रहे हैं मेरा प्रोग्राम गपोटेशन। नाजरीन, आज मेरे स्टूडियो में तशरीफ़ लाया है एक ऐसा साहिब कमाल जो हमेशा रहता है पुरमलाल, क्योंकि उसका हाल पड़ोसियों के हाथों है बेहाल। अस्सलाम वालेकुम चाचा जमाल। वालेकुम अस्सलाम। एक मिनट, तेरी चाची की कॉल आ रही है। जी जी, सुन लें, चाची की कॉल ज़्यादा ज़रूरी है, पॉडकास्ट तो कल भी रिकॉर्ड हो जाएगा। तो मैं क्या करूं? अब मैं यहाँ इतने दूर बैठा हूँ, यहाँ से फूंक मार के थोड़ी ना खोल सकता हूँ। ठीक है ठीक है, आऊँगा तो कर लेंगे कुछ। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़। हाँ जी, तुम कुछ कह रहे थे। चाचा जी, अगर कोई परेशानी है तो आप घर से हो आएँ, ये पॉडकास्ट तो बाद में भी रिकॉर्ड किया जा सकता है। और ना पुत्र, घर की नाली बंद हुई पड़ी है, ऊपर से ये घर वाले भी नेकबख्त हैं। अब मैं यहाँ बैठा हूँ, यहाँ से नाली खोलने जाऊँ पहले, और ये पड़ोसियों ने बड़ा तंग किया हुआ है यार, जीना हराम किया हुआ है इन्होंने। चाचा जी, नाली आपकी बंद हुई है, इसमें आपके बेचारे पड़ोसियों का क्या कसूर है? पुत्र जी, पानी की उतना ना हमारे घर की तरफ है, गन तो पीछे से ही आता है ना। पीछे से? हाँ, पीछे से, मतलब उनके घर की तरफ से। चाचा जी, मैंने सुना है कि आपने अपने पड़ोसियों के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करवाई है। ठीक सुना है तुमने पुत्र। चाचा जी, ऐसा भी क्या हुआ उनसे कि आपको रिपोर्ट दर्ज करवाना पड़ी? उन लोगों ने मेरी जिंदगी अजीरन कर दी थी। अजीरन कैसे, क्या किया उन्होंने? कोई एक कारनामा हो तो बताऊं? यहाँ तो एक लंबी फहरिस्त है। चाचा जी, आप शांत रहें, यहाँ पर आपके पड़ोसी नहीं हैं। और इनका कुछ नहीं जाता, कहीं भी तंग करने पहुंच जाते हैं। आखिर आप इस कदर क्यों इन पे गुस्सा हैं? उनकी हरकतें ही ऐसी हैं, मैं क्या करूं? चाचा जी, आप ज़रा तफसीलन बताएं कि मामला है क्या? बताऊं तो जब कि कुछ समझ में आए, कहाँ से शुरू करना है। अच्छा, चलें यूं करते हैं कि उनके पेशे से शुरू करते हैं। उनका पेशा ही तो असल फसाद की जड़ है। हैं? पेशा कैसे फसाद की जड़ हो सकता है? तुम्हारे पड़ोस में होते ना, फिर मैं तुमसे पूछता। तीनों भाइयों ने एक से बढ़कर एक पेशा चुना हुआ है। अच्छा, तो इस घर में 3 अफ़राद रहते हैं। तौबा कर पुत्र, पठानों से बड़ा टब्बर है इनका। लेकिन मैं उन तीन भाइयों की बात कर रहा हूँ जिन्होंने मेरा जीना हराम किया हुआ है। अच्छा, तो आप उनके पेशे के मुतालिक कुछ बताएँ ताकि ये मुअम्मा हल हो। उनमें से जो बड़ा मजीद है, वो जनरेटर वगैरह का काम करता है, इलेक्ट्रिशियन है। चाचा जी, ये तो अच्छी बात है, वो आपके काम भी आते होंगे। आ ही ना जाए काम। चाचा जी, उनके काम से आपको क्या मसला है? मसला काम से नहीं है, उसकी वर्कशॉप से है। तो क्या उसकी वर्कशॉप भी आपके पड़ोस में है? घर को ही वर्कशॉप बनाया हुआ है कमबख्त ने। घर में वर्कशॉप बनाने की क्या तुक बनती है? नवाब साहब दिन में सोते हैं और रात में सारे मोहल्ले की नींद आराम करते हैं। ओह! यानी वो रात में काम करते हैं। हाँ, और फिर उसका काम भी ऐसा है कि हर वक्त उसके घर से अजीबो-गरीब आवाज़ें आती रहती हैं। खैर है चाचा जी, आप कौन-सी आवाज़ें सुनते रहते हैं? उत्तर, एक तो जनरेटर की आवाज़ वैसे ही असाब शिकन होती है, और फिर ख़राब जनरेटर की आवाज़ सोने पे सुहागे वाली बात हो जाती है। मतलब तो आप जनरेटर की आवाज़ से तंग हैं। और ना जी, सिर्फ जनरेटर तक बात कहाँ ख़त्म होती है। चाचा जी, आज खुल कर बताएँ, यहाँ पे मेरे अलावा और कोई नहीं है। नवाब साहब पंखे भी ठीक करते हैं। लेकिन पंखे की आवाज़ तो बहुत कम होती है। ये तो हमारे तुम्हारे पंखे की आवाज़ कम होती है। उस जालिम ने अपने घर में कोई बाबा आदम के ज़माने का पंखा रखा हुआ है। अब इतना पुराना पंखा भी नहीं होगा। काश तुम एक बार उसे चलता सुन लेते। क्यों, उसके पर उल्टे घूमते हैं क्या? घूमते ही तो नहीं है। तो फिर चलता क्या खाक है? पहले तो वो उन्हें हाथ से 3-4 बार घुमाता है, फिर जाकर वो आहिस्ता आहिस्ता हिलते जुलते हैं। यानी वो चाचे लतीफ़ की गाड़ी की तरह धक्का स्टार्ट है। कुछ ऐसा ही हाल है उसका। लेकिन इस सब से आपको क्या मसला है? घुमाना तो उस पड़ोसी को पड़ता है। मुझे घुमाने से मसला नहीं है, लेकिन उसकी आवाज़ अल्लाह माफ़ करे। क्या हुआ उसकी आवाज़ को? उसकी आवाज़ सुन लो तो 4 दिन कान में दर्द रहेगा। इतनी ज़्यादा आवाज़ है उसकी? तौबा तौबा करो, इतनी आवाज़ बर्फानी रीछ की भी नहीं होती। अच्छा छोड़ें, अब इसको घसीटना छोड़ दें, आप हमें उसके दूसरे भाई के बारे में बताएं।
دوسرا اس سے بھی بڑھ کر ہے، وہ لکڑی کا فرنیچر وغیرہ بناتا ہے۔ پھر اس کے پاس تو اپنی دکان ہوگی۔ دکان تو ہے۔ چاچا جی اگر دکان ہے تو پھر آپ اس سے کیوں تنگ ہیں؟ پتر کبھی فرنیچر کے شو روم پر گیا ہے؟ جی جی چاچا جی کیوں نہیں؟ کیا وہاں فرنیچر بن رہا ہوتا ہے؟ نہیں، کیونکہ فرنیچر بنانے کے لیے تو الگ سے جگہ ہوتی ہے۔ پتر جی، اس الگ سے جگہ کو کارخانہ کہا جاتا ہے، اور حضرت نے کارخانہ گھر کو ہی بنایا ہوا ہے۔ ہاں پھر تو یہ بھی اپنے بڑے بھائی کی طرح گھر پر ہی کام کرتا ہوگا۔ مجھے اس کے کام سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو پھر مسئلہ اس کے کام والی مشینری سے ہے۔ چاچا جی مشینری سے کیا مسئلہ ہے؟ پتر مشینری کی آواز بڑی عجیب و غریب ہے۔ چاچا جی کیا اس کی آواز بھی پنکھے کی طرح بہت زیادہ ہے؟ کبھی گرجتے ہوئے بادلوں کی آواز سنی ہے تم نے؟ چاچا جی کئی بار۔ فرض کرو کہ وہ تمہارے پڑوس سے آ رہی ہو، اس کی شدت کا اندازہ لگا سکتے ہو تم؟ لیکن چاچا جی فرنیچر والی مشینری اتنی زیادہ تو ہیوی نہیں ہوتی کہ اتنی گرجدار آواز ہو اس کی۔ تم شاید کچھ بھول رہے ہو۔ کیا؟ بڑے بھائی کا شعبہ، یہ مشینری وہی کم وقت تو ٹھیک کرتا ہے۔ اچھا، چلیں آتے ہیں اب تیسرے بھائی کی طرف۔ اس کی تو تم بات ہی نہ کرو نا۔ کیوں؟ وہ بہت خاموش طبیعت انسان ہے، وہ خود کبھی کچھ نہیں بولتا، اس کا ہنر بولتا ہے، اور وہ بھی اس وقت جب گلی محلے کے آوارہ کتے بھی سو چکے ہوتے ہیں۔ یعنی یہ ان دونوں سے بڑھ کر ہے؟ ایسا تم سمجھ رہے ہو، وہ نہیں سمجھتا۔ تو وہ کیا سمجھتا ہے خود کو؟ وہ تو سمجھتا ہے کہ باقی دونوں بھائی مجھے اس سے زیادہ تنگ کرتے ہیں۔ لیکن وہ کرتا کیا ہے آخر؟ وہ ویلڈنگ کا کام کرتا ہے۔ لیکن ویلڈنگ پلانٹ کی تو اتنی آواز ہی نہیں ہوتی۔ یہ پہلی سمجھداری والی بات کی ہے تم نے، لیکن تم پھر کچھ بول رہے ہو۔ اب کیا بھول رہا ہوں؟ کٹر، وزلو سیانے آدمی، ویلڈنگ پلانٹ کی آواز تو نہیں ہوتی، لیکن کٹر کی آواز تو ہوتی ہے۔ او اچھا، تو اس کی آواز بھی آپ کے لیے پریشانی کا سبب بنتی ہے؟ صرف آواز تک بات ہوتی تو گزارا کر لیتا۔ چاچا جی تو آواز کے علاوہ کیا ہے؟ بتاتا ہوں۔ ایک دن میں اپنے کمرے میں لیٹا ہوا تھا، رات کے کوئی 12-1 بجے ہوں گے۔ اچانک میری نظر کھڑکی سے باہر صحن میں پڑی تو مجھے بجلی کی چمک دکھائی دی۔ تو پھر آپ نے کیا کیا؟ میں بستر سے اٹھا اور تار پر پڑے گیلے کپڑے اٹھا کر اندر رکھ دیے۔ میرے خیال میں تو یہ آپ نے اچھا کام کیا۔ اپنی طرف سے تو اچھا ہی کیا، لیکن اچھا ہوا نہیں۔ چاچا جی کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ رات کو بارش ہی نہیں ہوئی۔ لیکن چاچا جی یہ کام تو خدا کے ہیں، اس میں آپ کے پڑوسی کا کیا قصور؟ یہ تو مجھے اگلی رات کو معلوم ہوا جب مجھے صحن میں دوبارہ بجلی کی چمک دکھائی دی۔ اچھا، تو مطلب دوسرے دن بھی بجلی چمک رہی تھی؟ کمرے سے تو مجھے یہی لگ رہا تھا، لیکن چھت پر جا کر معلوم ہوا کہ یہ خدا کا نہیں بلکہ خدا بخش کا کام ہے۔ تو چاچا جی اب یہ خدا بخش کون ہے؟ یہ وہی ویلڈنگ والا۔ لیکن اس کی وجہ سے بجلی کیسے چمک سکتی ہے؟ پتر وہ بجلی نہیں چمک رہی تھی، خدا بخش ویلڈنگ کر رہا تھا۔ چاچا جی لیکن اس میں قصور تو آپ کا ہوا۔ آپ کو سوچنا چاہیے تھا کہ بادلوں میں چمک نہیں ہوتی بلکہ گرج بھی ہوتی ہے۔ اور پتر جی وہاں گرج بھی تو تھی۔ اب یہ گرج کہاں سے آ گئی؟ تم پھر بڑے بھائی کو بھول رہے ہو۔ اب اس نے کیا کیا؟ چھوٹا بھائی ویلڈنگ کر رہا تھا تو بڑا بھائی جنریٹر کو ٹھیک کرنے میں مگن تھا۔ یعنی سارے فساد کی جڑ بڑا بھائی ہے؟ پتر مینو لگتا ہے فساد کی جڑ تو میں آپ ہی ہاں۔ وہ چاچا جی اللہ اللہ کرو، آپ کیسے؟ یہ پھر کبھی بتاؤں گا تمہیں۔ اچھا چاچا جی آپ جو بھی کہیں، لیکن یہ ماننا پڑے گا کہ وہ تینوں بھائی ہیں بڑے محنتی۔ پتر یہی دیکھ کر تو میں نے انہیں مکان کرائے پر دیا ہوا ہے۔ ہیں؟ چاچا جی وہ آپ کے کرایہ دار ہیں؟ اور نہیں تو۔ تو پھر آپ نے ان کی رپورٹ کیوں کی؟ اگر آپ ان سے تنگ ہی ہیں تو نکالیں ان کو مکان سے۔ یہ میرا اور ان کا معاملہ ہے، تم ماما لگتا ہے اس بات کا۔ اور چاچا جی یہ جو پچھلے 1 گھنٹے سے آپ ان کی ہر ایک چیز کھول کھول کے مجھے بتا رہے تھے، تو یہ آپ کیا تماشا لگا رہے تھے؟ کیا میں یہاں پر بیوقوف بیٹھا ہوں؟ 1 گھنٹے سے تنگ کیے جا رہے تھے مجھے۔ تماشا تو تم نے لگایا ہوا ہے، اتنے سوال تو سکول کا ماسٹر نہیں پوچھتا جتنے تم نے پچھلے 10 منٹ میں پوچھ لیے ہیں مجھ سے۔ کسی اور کو بلاؤ اس تماشے کے لیے یار۔ چاچا جی آپ اگر میرے بزرگوں کی عمر کے نہ آتے تو میں پوچھتا آپ سے۔ ٹھیک ہے میں جا رہا ہوں پھر۔ ناظرین آپ نے دیکھا، اسے کہتے ہیں الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے۔ مکان بھی ان کا اپنا، کرایہ دار بھی انہوں نے اپنی مرضی سے رکھے ہوئے تھے، اور فضولیات ہمیں سننے کو مل رہی تھیں۔ خیر ان کی آبیتی بہت مزیدار تھی، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسی کے ساتھ میں چاہتا ہوں آپ سے اجازت، اللہ آپ کا حامی اور ناصر ہو۔